व्हाट्सअप भाई। السلام علیکم अलैकुम सलाम। कहाँ से कॉल कर रहे हैं भाई साहब? جی میں پاکستان سے کال کر رہا ہوں سیالکوٹ سے सियालकोट वाले भाई हुक्म करें, क्या हुक्म है? جی سر پہلی بات یہ میرے دو تین سوال ہیں اس کے بعد میں نے کلمہ پڑھنا ہے ٹھیک ہے ओके, सवाल क्या है भाई साहब? سوال میرا باقی فدق کے بارے میں ہے जी सर, क्या सवाल है? سر سوال میرا یہ ہے باقی فدق حضرت علی کی تحویل میں بھی ہے جب ان کی خلافت آئی تھی नहीं नहीं, یا مجھے تھوڑا سا بتا دیں گے बाग फदाक देखें, वो अबू बकर के हाथ में था, फिर उस अबू उमर के हाथ में था, फिर उस्मान के हुकूमत में उसने अपने दामाद मरवान को दे दिया। उसने मरवान को दे दिया। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में वो बनी मरवान के हाथ में रहा होगा, क्योंकि हमें नहीं सर ये मिलता कि مجھے تھوڑا उन्होंने कि मरवान ने किसी को दिया हो। वो मरवान के हाथ में था, یہ, मरवान یہ इब्न مجھے اہل अल-हकम। سنت تھوڑا سا بتا دیں گے ये ये मरवान के हाथ में था। جی آپ تھوڑا سا حوالہ دے دیں گے مجھے फदा का फदक के मुतालिक देखें, भाई आज के बाद जो है ना, मैं एक सब लोगों से माजरत करता हूँ कि अगर कोई शख्स कॉल करता है, अगर उसके माइक्रोफोन से शोर आता है, तो मैं अब बर्दाश्त नहीं करूँगा भाई। मैं उसके कॉल को माजरत करूँगा उसी वक्त, क्योंकि सब लोगों के लिए यानी मैं भी बात नहीं कर सकता और दूसरे लोगों के लिए भी मुश्किल होता है ना। अजीज़ों मुलाहिज़ा फरमाइए फरमाओ, ये किताब है, किताब है सुनन अबी दाऊद। हाँ, अबू दाऊद सजिस्तानी की किताब सुनन, बहुत मशहूर मारूफ किताब है। ये किताब छपी दारुल फ़िक्र में सना 2005 में। यहाँ पे मुलाहिज़ा फरमाइए, सफ़ा नंबर 567 में, हदीस नंबर 2972। ये किताब किताबुल खिराज वल इमारा वल फ़ई। उसमें आप खिदमत में अर्ज़ करें कि ये बाब है, बाबुन फ़ी सफ़ाया रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिनल अमवाल। वो अमवाल जो ख़ास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने ज़ाती मलकियत थी, उनके उस बाब में। अच्छा, उसमें हदीस नंबर 2972 में, भले जो भले जमा उमर बिन अब्दुल अजीज़ बनी मरवान हिन इस्तखलिफ। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने बनी मरवान को जमा किया, जब वो खुद बनी मरवान में से था ना, उमर बिन अब्दुल अजीज़ सन 99 में ये खलीफा बना था। उनको जमा किया, फरमाया, उसने कहा कि इन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कानत लहू फदक फ़कान युनफ़िक़ु मिन्हा व यऊदु मिन्हा अला सगीर बनी हाशिम व युज़व्विजु मिन्हा अय्यामहुम। फरमाया कि उमर अपने अब्दुल अजीज ने कहा कि फदक जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल था, वो उनका खर्चा करते थे, बनी हाशिम की जितना उनका कबीला था उनकी सरपरस्ती करते थे उससे। तो उसमें से जो सगीर थे, जो यतीम वगैरह थे, उनका खर्चा चलाते थे, और जो उनमें से बेवाएं थी, बेवायों की वो तजवीज करते थे इसी माल से। वह इन फातिमा सअलतहु अन यजअलहा लहा फअबा। फातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने कहा कि फदक मुझे दे दो, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं आपको फदक नहीं देता। फ़कानत कज़ालिका फ़ी हयात रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हत्ता मज़ा लिसबीलिही। ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इसी तरह था। यह उमर इब्न अब्दुल अजीज़ का कौल है, ठीक है ना। जब वो दुनिया से चले गए, जब दुनिया से चले गए, चल अगर ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अपने हयात में ना भी दिया हो ना, इर्स तो बन जाता है, क्योंकि उनका ज़ाती मिल्क है। फलम्मा वली अबू बकर अमिल फ़ीही बिमा अमिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी हयाती हत्ता मज़ा लिसबीलिही। अब जब अबू बकर आया तो अबू बकर ने उस पर कब्जा किया, और उसने अपने खर्चे, अपने खानदान के खर्चे उसी से चला रहा था, फदक से, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना खर्चा उसी से चलाते थे। फलम्मा अन वुलिया उमर अमिल फीहा बिमिस्ल मा अमिला हत्ता मदा लिसबीलिही। और उमर का भी यही तरीक़ाकार था कि उसने अबू बकर जैसा रवैया किया है, किसके साथ? फदक के साथ। थुम्मा अक़तअहा मरवान, फिर उसके बाद उस्मान ने मरवान को फदक दिया। उस्मान ने मरवान को फदक बख्शा है। अच्छा, थुम्मा सारत, अच्छा, थुम्मा सारत लिउमर इब्न अब्दुल अजीज, भले फिर ये उमर इब्न अब्दुल अजीज को पहुंचा। अच्छा, ये किताब है औनुल मअबूद फी शरह सुनन अबी दाऊद, अजीम आबादी साहब की किताब है, ठीक है। इस किताब में अल्लाह ताला पे को जज़ाए खैर दे, ये किताब छपी है सन 2005 में बैरूत में। इस किताब में हम आपको लेके चलते हैं सफ़ा नंबर 1341 में, 1341।
اسی حدیث کی شرح میں فرماتے ہیں ثم اقطعها مروان ای فی زمن عثمان، یہ مل گیا ہے بلے عثمان کے زمانے میں، یہ مروان کو ملا۔ مروان کو کس نے دیا؟ مروان کو دیا تھا عثمان نے دیا تھا۔ ٹھیک ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی؟ جی ٹھیک ہے سر، مجھے آپ کلمہ بھی پڑھا دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، واشہد ان علیا واشہد ان علی امیر المؤمنین امیر المؤمنین خلیفۃ رسول اللہ خلیفۃ رسول اللہ ووصیہ بلا فصل وصیہ بلا فصل وحجۃ اللہ علی الخلائق اجمعین وحجت اللہ وحجۃ اللہ وحجت اللہ علی الخلائق اجمعین، علی الخالق خلائق خلائق اجمعین اجمعین، واشہد ان واشہد ان فاطمۃ الزہراء فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین سید النساء العالمین واشہد ان الحسن والحسین واشہد ان حسن الحسین وعلی ابن الحسین وعلی ابن الحسین ومحمد ابن علی ومحمد ابن علی وجعفر ابن محمد وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وموسى ابن جعفر وعلی ابن موسى وعلی ابن موسیٰ ومحمد ابن علی ومحمد ابن علی وعلی ابن محمد وعلی ابن محمد والحسن ابن علی وحسن ابن علی والحجة ابن الحسن والحجت ابن الحسن المہدی المہدی ائمتی وائمتی وخلفاء اللہ وخلفاء اللہ وخلفاء رسول اللہ وخلفاء رسول اللہ وحجج اللہ وحجت اللہ علی الاولین للأولین والآخرین والآخرین من اہل السماوات من اہل السماوات اہل الصلوات سماوات والارضین صلوات والارضین والارض بہم اتولا بہم اتولا ومن اعدائہم ومن اعدائہم اتبرأ اتبرأ الی اللہ تعالی، الی اللہ تعالی، میں 12 اماموں کا آج سے نوکر اور غلام اور پیروکار ہوں۔ 12 اماموں کا آج سے نوکر اور پیروکار اور غلام اور پیروکار ہوں، غلام اور پیروکار، ان سے دل سے محبت کرتا ہوں اور ان سے دل سے محبت کرتا ہوں، اور ان کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہوں۔ ان کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہوں۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے قاتلین پہ لعنت بھیجتا ہوں۔ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے قاتلین پر لعنت بھیجتا ہوں۔ یا علی مدد، بہت مہربانی، خدا آپ کو جزائے خیر دے، خدا آپ سے قبول فرمائے۔ یا علی مدد، خدا حافظ۔